पाकिस्तान ने मुत्तहिदा अरब अमारात से अकामा रखने वाले पाकिस्तानियों की मालूमात के तबादले का मुतालबा कर दिया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तरफ से UAE की वजारत खजाना को खत भी अरसाल। FBR का कहना है मालूमात फराहम ना करने पर दोहरे टैक्स का मुआहदा खत्म कर दिया जाएगा। जो थोड़ी बहुत डिस्कशन हुई है, हुकूमत उनको बाहर जाने की इजाज़त मुकदमात की वजह से नहीं देगी। कोर्ट उनको भेजें या वो कोर्ट्स की जाएं तो कोर्ट्स के सामने तो हुकूमत कोर्ट से लड़ाई नहीं लड़ सकती, लेकिन हुकूमत उनको गालबन इजाज़त नहीं देगी। अगर काबीना मियां नवाज शरीफ साहब को बाहर जाने की इजाज़त मेडिकल ग्राउंड पे ना देती, कोई और देता भी तो एक्सपोज होता। हुकूमत मरियम नवाज का नाम ECL से नहीं निकालेगी। वजीर आजम के तर्जुमान नदीम अफजल चंद का प्रोग्राम हार्ड टॉक में ऐलान। कहा अगर अदालत ने नाम ECL से निकालने का फैसला दिया तो हुकूमत मुखालफत नहीं करेगी। अगर काबीना इजाजत ना देती तो नवाज शरीफ नहीं जा सकते थे। मजीद बोले तहरीक इंसाफ की 5 सीटों की अक्सरियत है, जबकि उसे इत्तेहादियों को भी खुश रखना है। नवाज शरीफ के इलाज का मामला, हुसैन नवाज और डॉक्टर अदनान का कहना है मेडिकल रिपोर्ट्स 2-3 रोज में अदालत में जमा करा दी जाएंगी। उधर वकील आजम नजीर का कहना है अभी तक नवाज शरीफ के बैरून मुल्क कयाम में तौसीह की दरख्वास्त नहीं दी गई, लेकिन 2-3 दिन में रजिस्ट्रार हाई कोर्ट को मतला कर दिया जाएगा। लीगी रहनुमा नासिर भट्ट ने कहा नवाज शरीफ को अमेरिका मुंतकिल करने के मुतालिक अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं किया गया। नवाज शरीफ को सजा के बाद बाहर भेज दिया, फिर किस मुंह से कहते हो नहीं छोड़ूंगा। बिलावल भुट्टो की वजीर आजम पर तनकीद। कहा मियां साहब केसेस साबित होने पर भी बाहर हैं। जरदारी साहब पर कुछ साबित नहीं हुआ, लेकिन वो जेर हिरासत हैं। 27 दिसंबर को लियाकत बाग जलसे में सिलेक्टेड हुकूमत को आसिफ जरदारी की मेडिकल रिपोर्ट आएगी तो अदालत फैसला करेगी। हम उन्हें कराची मुंतकिल करेंगे। तालीम पर खर्च होना था, उससे बैरून मुल्क महलात खरीदे गए। वजीर आजम का करप्शन के खिलाफ पंजाब हुकूमत की ऐप लॉन्च करने की तकरीब से खिताब। कहा करप्ट इंसान अवाम का दुश्मन है। मुल्तान के लोग कहते हैं मेट्रो नहीं चाहिए, लेकिन बना दी गई, वो आज खाली चल रही है। अजीब बातें सुनते हैं कि खाता है तो लगाता भी है। करप्शन के खिलाफ पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी जबरदस्त है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने नस्ब में नेशनल साइंस और टेक्नोलॉजी पार्क का इफ्तिताह कर दिया। ISPR के मुताबिक इनोवेटिव पाकिस्तान प्लेटफॉर्म के तहत मंसूबे का मकसद मुहक्किकीन, तख्लीक और सरमायाकारों, इत्तला कुनिंदगान, सार्फिन को यकजा करना है। वज़ीर आज़म का चीन और तुर्की के ताउन से कायम तहकीक और तरक्की मरकज का भी दौरा। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह का बिल असेंबली में पेश किया जाएगा। अरकान पार्लियामेंट लाइन में खड़े होकर दस्तखत करेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का दावा। कहा किसी को बिल पर एतराज है तो जवाब पेश करे। नवाज शरीफ हशाश बशाश जहाज में बैठकर गए, अगले दिन लंदन में शॉपिंग करते नजर आए। लंदन में जो हो रहा है अवाम उसे समझ गए हैं। लाहौर में ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन का इफ्तिताह आज होगा। वजीर ट्रांसपोर्ट पंजाब जहांजेब का कहना है कि 3 माह टिकट ट्रेन के मुख्तलिफ टेस्ट किए जाएंगे। ट्रेन को बिजली से पूरे ट्रैक पर चलाया जाएगा। चीनी अमला 3 माह बाद ऑपरेशन पाकिस्तानी इंतजामिया के हवाले करेगा। बाकायदा इफ्तिताह पर शहबाज शरीफ समेत तमाम अपोजिशन को दावत देंगे। बरतानिया के आम इंतखाबात में चंद रोज बाकी, इलेक्शन सरगर्मियां उरूज पर पहुंच गईं। साउथ वुडफोर्ड में लेबर उम्मीदवार फायजा शाहीन और कंजर्वेटिव पार्टी उम्मीदवार आइन डंकन स्मिथ की इंतखाबी मुहिम। अदाकार ह्यू ग्रांट लेबर पार्टी के लिए मैदान में आ गए। इल्फर्ड साउथ में लेबर उम्मीदवार सैम टेरी की इंतखाबी मुहिम में मेयर लंदन सादिक खान की शिरकत। साउथ एशियन गेम्स का मेला आज इख्तिताम को पहुंचेगा। खेलों के मेगा इवेंट में पाकिस्तान के तमगों की तादाद 124 हो गई, जिसमें 32 गोल्ड, 37 सिल्वर और 55 ब्रॉन्ज मेडल्स शामिल हैं। मेडल टेबल पर भारत, नेपाल और श्रीलंका पाकिस्तान से ऊपर है।
اور موسم نے کروٹ بدلی تو شہریوں کی بھوک بھی تیز ہو گئی۔ لاہور میں بڑی تعداد میں شہریوں نے بھوک مٹانے کے لیے کھابا پوائنٹس کا رخ کر لیا۔ دمبا کڑاہی کے خاص پوائنٹ ٹرک اڈے پر بھی رونق بڑھ گئی۔ بلاول بھٹو میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ وہ چلے گئے تو لوگوں کا یہ حال ہے کہ کیا کل کو زرداری صاحب بھی چلے جائیں گے، اس کے بارے میں؟ Sir, I don't know about what organization, Roshan Pakistan. اچھا اوکے، جہاں تک نائس ٹو میٹ یو۔ میاں صاحب صدر زرداری صاحب کا کیس بالکل الگ ہے۔ میاں صاحب جو ہے وہ کنوکٹڈ تھا، اپنا سزا گزار رہا تھا، اور صدر زرداری صاحب پہ بہت سے الزام لگے ہیں، لیکن کوئی کنوکشن نہیں ہوا۔ اس کے باوجود صدر زرداری صاحب جیل میں ہے، تو اس لیے نواز شریف صاحب کا اور صدر زرداری صاحب کا فرق ہوتا ہے۔ ڈفرینس یہ ہے کہ یہ انیسنٹ انٹل پروون گلٹ، جب اس کا کوئی کنوکشن نہیں ہے، اور میاں صاحب کنوکشن کے باوجود باہر ہے۔ یہ اس کا حق تھا، طبی بنیاد کی سہولت فراہم کیا گیا، لیکن جیسے ہمارا چیف جسٹس صاحب سب کہہ رہے ہیں، الٹیمیٹلی یہ ڈیسیجن، یہ چوائس خان صاحب کا تھا اور خان صاحب نے کروایا۔ ایک تو آج آپ ذرا بڑے کھلے کھلے دکھائی دے رہے ہیں ملاقات کے بعد، تو ہمیں صحت کے بارے میں بتا دیں۔ پھر 2020 پیپلز پارٹی پر بھاری رہا، 2019 پیپلز پارٹی پر بھاری رہا۔ پیپلز پارٹی کے لیے 2019 میں کوئی بھاری نہیں رہا۔ مشکلات آج ہم نے، اس سال ہم نے مقابلہ کیا ہے، وہ ہمارے لیے کوئی مشکلات کا سامنا، کوئی مشکلات نہیں تھا۔ اور اگر آپ عام آدمی کے مشکلات کے ساتھ کمپیئر کیا جائے، آپ عام جو مزدوروں کا، ہریوں کا، سفید پوش طبقے کا، چھوٹے تاجروں کا، دکانداروں کا جو معاشی صورتحال ہے، پورا پاکستان کے عوام نے ایک بھرپور مشکلات کا مقابلہ کیا ہے، کوئی صرف پیپلز پارٹی نے نہیں کیا۔ کل یہ کہہ رہے تھے کہ شاید زرداری صاحب بھی ملک سے باہر چلے جائیں۔ آپ کی آج ملاقات بھی ہوئی ہے، بات بھی ہوئی ہے، زرداری صاحب اس حوالے سے کیا کہتے ہیں اور ان کی صحت کیسی ہے؟ صدر زرداری صاحب کا آج ابھی آپ کے سامنے میں نے پیش کیا کہ جو ہمارا ملاقات ہوا، وہ صدر زرداری صاحب نے مجھے بتایا ہے کہ ڈاکٹرز نے اس کا جو اسٹڈی ہے، جو ڈاکٹرز کا میڈیکل بورڈ جو بنا ہے، ان کا ایگزامینیشن ہوا، اور اب تک وہ میڈیکل بورڈ کا رپورٹ نہیں آیا۔ وہ میڈیکل رپورٹ آئے گا، وہ میڈیکل بورڈ کا رپورٹ کورٹ میں پیش ہوگا، اور کورٹ جو ہے وہ فیصلہ دے گا کہ اگر ہمیں میڈیکل بیل ملیں گے یا نہیں ملیں گے، اور ہم فوراً انشاءاللہ تعالیٰ پھر صدر زرداری صاحب کو کراچی کا ہاسپٹل میں ہم شفٹ کریں گے۔ کی جانب سے عندیہ دیا جا رہا ہے کہ چیف الیکشن کمیشن کے لیے اپوزیشن کے ساتھ اتفاق رائے ہو گیا ہے، کیا آپ کی نالج میں ہے کہ کس کا نام دیا جا رہا ہے؟ میرا نالج میں ہے کہ جو حکومت ہے، انہوں نے ہر کوشش، ہر منصوبہ استعمال کیا کہ کوئی کنسنسس نہ ہو، اس پروسیس کو ڈریگ آؤٹ کیا جائے، الیکشن کمیشن کو سیبوٹاج کیا جائے، ہیئر فائر کیا جائے۔ اپوزیشن کا پورا کوشش یہی رہا کہ ہم یہ اداروں کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، ہم الیکشن کمیشن کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، ہم پارلیمان کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس پروسیس سے کوئی نتیجہ نکلے۔ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ کنسنسس بنے، اور اگر حکومت کے وزیر یہ بیان دے رہے ہیں کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ agreed ہے اور consensus بنے گا, I can assume that means that the government has decided to agree to one of the opposition parties' names. اگر they've agreed to agree to one of the opposition parties' suggested name, تو بڑا آسانی سے حل ہو جائے گا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ جو جب سے خان صاحب کی حکومت آئی ہے نہ, اس کا ایک خواب ہے کہ سندھ حکومت پہ بھی ایک کٹ پتلی وزیر اعظم ہو جو ہمارے صوبے کے عوام کے حقوق پہ سودا کر کے اپنا وفاق کے ساتھ دے, اور ہر سازش ناکام رہا. ہر موقع پہ ان کا یہ کوشش ناکام رہا. آپ نے کتنے بار سنا ہے کہ سندھ حکومت جاری ہے, جا رہی ہے. آپ کتنے بار سنے ہیں کہ ہمارا وزیر اعلیٰ اریسٹ ہونے والا ہے, لیکن اب بھی سندھ حکومت ہے, اب بھی سندھ کا وزیر اعلیٰ. آج میں ویکینڈ پہ واپس آتے ہوئے ہم نے کراچی میں 7 میگا پروجیکٹس کا افتتاح کیا ہے. نہ کوئی ٹرائل چل رہا ہے ہمارا وزیر اعلیٰ کے خلاف, نہ
کوئی نمبرز ہے ہمارا اپوزیشن کے پاس؟ یہ 2-3 کے دکا ٹانگا حکومت جیسے ان کا یہاں ہے مہمانوں کا حکومت وفاق میں سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا تاریخی مینڈیٹ ہے.